बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नौजवानों ने लाइव प्रोग्राम में वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर की ऐसी चतरौल की कि वो शायद ही इसे पूरी ज़िंदगी बुला पाएँ। आइए वीडियो देखते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि हम बार बार मिलते रहें। आइए चलते हैं वीडियो की जानिब। मेरा ताल्लुक़ कराची से है और मैं JIK का फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ। निगरान वज़ीर आज़म का जो मेजर काम है वो रिफॉर्म्स लाना नहीं है, बल्कि ये कोशिश करना है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों। और हम ये देख रहे हैं कि एक पॉपुलर लीडर जेल में है और फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की हमें कोई उम्मीद नज़र आती नहीं है। तो इस पर आपकी राय जानना चाहूँगा। और दूसरा सवाल जो आपसे है वो ये है कि तालीम और सियासत का बड़ा गहरा ताल्लुक है, लेकिन अभी हम देखते हैं कि हमारी सियासत के अंदर नए नौजवान नस्ल नहीं आ रही। ये हॉर्स ट्रेडिंग की और नेपोटिज्म की सियासत बन चुकी है। कानून के अंदर तलबा यूनियंस नहीं है, तो तलबा यूनियंस के हवाले से थोड़ी बात कीजिएगा। Thank you so much. I do appreciate if the replies are taken in the same manner also. And I know you are a quite mature person, आपका demeanor बड़ा माशाल्लाह अच्छा है। पाकिस्तान में एक पॉपुलर लीडर या अनपॉपुलर लीडर या सेमी पॉपुलर लीडर अगर वो जेल में है, वो किसी डिक्री की वजह से जेल में नहीं है, कोई मुगलिया एम्परर के किसी कानून या जो डिक्लेरेशन ऑफ हुक्मनामा जारी हुआ है कि इसको बंद कर दो, वो बंद नहीं हुआ है। पाकिस्तान में गलत ठीक सर्टन प्रोसीजर्स मौजूद हैं, रूल्स रेगुलेशंस मौजूद हैं। उन रूल्स एंड रेगुलेशंस की वायलेशन के तहत सर्टन FIRs जो कि फिर निज़ाम का हिस्सा है वो दर्ज हुई हैं, और उसके नतीजे में राइट ऑफ एप्रीहेंशन या इम्प्रिजनमेंट जो है ना, वो रियासतों और हुकूमतों का इख्तियार होता है। वो गलत इस्तेमाल हो सकता है, वो दुरुस्त इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन ये कहना कि इख्तियार इस्तेमाल क्यों हुआ, ये बज़ाते ख़ुद मैं समझता हूँ कि रियासत की एग्जिस्टेंस को चैलेंज करना है। कोई ग्रोह जाकर किसी को गिरफ़्तार नहीं कर सकता। कोई ग्रोह, ये PMLN ने उनको जाके जेल में नहीं डाला, पीपल्स पार्टी ने नहीं डाला, जमात उलमा इस्लाम ने नहीं डाला। अगर किसी सियासी या प्राइवेट ग्रोह ने किया होता तो ये बहुत बड़ी वायलेशन होती। जब वो इम्प्रिजनमेंट का सामना करते हैं, जो कि पाकिस्तान के माजी में कई पॉलिटिकल लीडर्स ने किया, वो ये मेरे साथ बैठे हुए, ये भी ही वॉज ऑल्सो इम्प्रिजन्ड। राइट रॉन्ग आप उस पर जज कर सकते हैं, लेकिन ही वॉज इम्प्रिजन्ड। उनके भाई वो इम्प्रिजनमेंट का शिकार रहे हैं और बहुत सारे लोग रहे हैं। आपके पास जुडिशल रेमेडीज़ अवेलेबल है क्योंकि आपने उसी निज़ाम को तख्लीक किया हुआ। अगर आप चाहते हैं कि ये निज़ाम तब्दील हो, जब इंशाल्लाह 8 फरवरी को इलेक्शन होगा, उसके नतीजे में जो भी हुकूमत आएगी, वो हुकूमत उस निज़ाम को तब्दील करना चाहती है, आइनी तौर पे आइन के खाके को चेंज करना चाहती है, उनके पास ये राइट है, कर दे। ये काम मेरा तो नहीं है, मेरे से मुराद निगरान हुकूमत का तो नहीं है। 9 मई को राइट्स हुई हैं, ये इस्टेब्लिश चीज़ है। जितनी भी लोग तालियां बजा लें, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस, अदरवाइज इंस्टॉलेशंस, कल को कोई एहतजाज में आकर इधर आपकी बिल्डिंग को आग लगा दें कि क्यों जनाब एक पॉपुलर लीडर को आपने गिरफ्तार किया है, तो क्या ये स्ट्रक्चर डिज़र्व करता है जिसके पीछे इतनी इन्वेस्टमेंट हुई है, इसका अपना एक मकसद मौजूद है? क्यों उसके लिए सर्टन रूल्स मौजूद हैं कि अगर ऐसे कोई करेगा तो उसकी वायलेशन में उसको चंद कानूनी नताइज का सामना करना पड़ेगा। वर्ल्ड की बिगेस्ट लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, अभी कैपिटल हिल में हमला हुआ, वहाँ पे पाँव रखकर नेल्सी पेलोसी की कुर्सी पे एक तस्वीर खींचने पे 3 साल कैद हुई है। एक तरफ हमें डेमोक्रेसी चाहिए, सिविलियन सुपरमेसी चाहिए, उन्होंने उस फॉर्म ऑफ एजिटेशन को इक्वेट किया इंसरेक्शन से, और उस इंसरेक्शन की इंटरप्रिटेशन को पूरी दुनिया की मेजर कैपिटल्स ने कंकर किया है। मुझे हैरत ये होती है कि मेरा पढ़ा लिखा तबका राइट टू एजिटेट चाहता है, अपने पॉलिटिकल ओपिनियन की एक्सप्रेशन चाहता है, लेकिन अपने पॉलिटिकल बिहेवियर पे डिस्कशन कतई नहीं चाहता। देखिए, गिला बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर, जरूर करें। आप उन पॉपुलर लीडर के साथ रहना चाहते हैं, यू शुड वोट फॉर हिम, दिस इज योर एब्सोल्यूट राइट।
کوئی آپ کے اس رائٹ کو نہ چیلنج کرنا چاہتا ہے نہ اس کو آلٹر کرنا چاہتا ہے. میں ایلیٹ یونیورسٹیز کا خواہش مند ہوں. یہ بڑا پاپولر بات ہے کہ تمام غریبوں کو جو ہے نا اویلیبل ہو اس طرح کے انسٹیٹیوٹ. اچھا بائی دا وے آپ تمام ایلیٹ بیک گراؤنڈ کے لوگ اس پہ تاڑیاں بجا رہے ہیں. مجھے حیرت ہو رہی تھی, یعنی اس پریولیج سے خود اس کو انجوائے کرتے ہوئے وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ایک ایلیٹزم کا شاید شکار ہیں. بات یہ ہے جس معاشرے میں ایون سوشلسٹ ایکسپیرئنس فیلڈ ان دس, so called Marxist and Leninist experience failed in this, and Chinese went for an alternate model. میں تمام ابھی اس کے کلمہ گو ہیں, ابھی ہم نے قرآن کی آیتوں کی تلاوت بھی کی ہے, مور اور لیس بائی اینڈ لارج ہم سارے اس پہ اگری بھی کرتے ہیں. ہمیں جو رول ماڈل وہاں پہ ملا ہے اس میں بلال حبشی بھی ہے اور سیدنا عثمان بھی ہے. اس پہ بھی تاڑیاں بجائیں. انہوں نے ہمیں انکریج نہیں کیا کہ سیدنا عثمان اور ابو بکر کی جو فائنینشیل کنٹریبیوشنز تھی اس کو ایلیمنیٹ کر دو اور صرف بلال حبشی والا ماڈل لے کر آؤ. یہ سوشلسٹ ماڈل تو ہو سکتا ہے, ریئلسٹک ماڈل نہیں ہے. جو پریگمیٹک اور ریئلسٹک ماڈل ہے وہ یہ ہے کہ انکریج کیا گیا ہے کہ جو فارچونیٹ ہے ویلتھ کے حوالے سے وہ فلنتھراپی میں کنٹریبیوٹ کریں ٹو دا ڈس ایڈوانٹیج کلاس. کلاس کنفرنٹیشن کا ماڈل ہمارے ہاں نہیں ہے, کلاس کوآرڈینیشن کا ہے. آپ اگر کسی حکومت سے ڈیمانڈ کرتے ہیں, کسی اینٹی سے ڈیمانڈ کرتے ہیں, میرے خیال میں سوسائٹی میں سٹریس اینڈ سٹرین کریٹ کرنے کی بجائے us versus them, اگر all of us کی اپروچ ہوگی تو میرے خیال میں زیادہ پروڈکٹیو ریزلٹس کی طرف ہم جائیں گے. تو مجھے اس پہ کوئی شرمندگی نہیں ہے کہ میں نے بہت سارے جی آئی کیز کی خواہش کی ہے. ان جی آئی کیز میں وہاں کے ڈس ایڈوانٹیج کلاس کے لوگ اپرچونٹی کریٹ ہونی چاہیے کہ وہ بھی اس کو اویل کریں. ایک ایسا ماڈل ڈیزائن ہونا چاہیے جس میں ڈفرینٹ سوشل بیک گراؤنڈ کے لوگوں کو آپ اپرچونٹی آفر کر سکیں. بہت سارے جگہوں پہ میں نے دیکھا ہے ایلیٹ کے بچے ہوتے ہیں بٹ دے آر ناٹ کمیٹڈ ٹو دا ایجوکیشن, اسٹڈیز یا کسی اور چیز. بعض اوقات بہت سارے ڈس ایڈوانٹیج کلاس کے بچے ہوتے ہیں کہ ان کی بڑی کمٹمنٹ ہوتی ہے, اور بعض اوقات ادروائز ہوتا ہے, ایلیٹ کے بچے کمیٹڈ ہوتے ہیں اور جو ڈس ایڈوانٹیج کلاس کے بچے ہیں وہ کمیٹڈ نہیں ہوتے ہیں. اسی لیے دنیا میں پیور میریٹوکریسی کی بات کی جاتی ہے. پاپولزم جو ہے نا, دس از ناٹ این آنسر. یو کین ریز ایشو آن پاپولسٹ بیسس بٹ دے آر ناٹ سولوشنس. سو آئی فیل کہ ایز این اینی لیڈرشپ رول یو ہیو ٹو گو اینڈ سی اینڈ میک این انفارمڈ ڈیسیژن. اور انفارمڈ ڈیسیژن جو ہے نا اسی وقت آتی ہے جب کوالٹیٹیو ڈسکشن ہوگی, اس کی بنیاد پہ انٹلیکچوئل انپٹ آئے گی, دونوں سائڈز کے شیڈ سامنے آئیں گے, پھر آپ جا کر کسی کنکلوژن پہ پہنچیں گے. یہ میری سبمیشن ہے. یہاں پر 93 سے لے کے 2023 تک پرائم منسٹرز بھی آئے ہیں, پریزیڈنٹس بھی آئے ہیں, لیکن اس طرف کے تاثرات کو سننا اور ان کے جوابات دینا یہ ریت آپ نے ڈالی ہے. تو سب سے پہلے میں اس چیز پہ آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. سیکنڈلی سر, کویشچن میرا یہ ہے کہ ہم سارے سیٹ اپ کے اوپر پولیٹیکل ساری چیزیں آپ ماشاءاللہ جواب بھی دیتے ہیں, لیکن کیا وجہ ہے کہ 2018 کے الیکشن میں ایک پولیٹیکل پارٹی اور ان کی لیڈرشپ جیل میں تھی, اس وقت بھی اسی طرح کی دلیلیں بھی موجود تھیں, آرگیومنٹس بھی موجود تھے. اب ایک دوسری پولیٹیکل پارٹی ہے اور ساری ہوائیں ان کے خلاف چل رہی ہیں, تب ساری ہوائیں ان کے خلاف چل رہی تھیں. تو سر اس کی کیا وجہ ہے, اس کو ذرا آپ ایکسپلین کر دیں پلیز. تھینک یو ویری مچ. I think so. First of all, I'm humbled. لیکن this is more pertinent question. اور اس میں میرے خیال میں ہمارے ہاں جو سو کالڈ ویلڈ انداز میں جو آپ پوچھ رہے ہیں وہ ہے ہمارا سول ملٹری ریلیشن شپ اور اس کے بیچ میں جو امبیلنس ہے.
یہ میری ذاتی رائے ہے, یہ میں کسی آفیشیل پوزیشن کو ریپرزینٹ نہیں کر رہا ہوں, چونکہ آپ نے مجھ سے میری رائے پوچھی ہے اس لیے میں اس کا اظہار کر رہا ہوں. دیکھیں گورننس سٹرکچر اگر آپ ڈاکومنٹڈ 5000 ہسٹری آف مین کائنڈ دیکھیں, اس میں کوئی بھی نظام, آپ گریک سٹی اسٹیٹ سے لے کے رومن امپائرز کی انیشیشن سے جب اس جرنی کو آبزرو کرتے ہیں تو امپائرز بنی ہیں, پھر کنگڈمز بنے ہیں, پرنسپیلٹیز بنی ہیں, پھر ماڈرن ایرا میں پوسٹ رینیسانس میں آہستہ آہستہ یہ سفر نیشن سٹیٹ کی طرف آیا. اور اس نیشن سٹیٹ میں بھی ایک بلاک نے مارکسسٹ اور لیننسٹ ٹینڈنسی لی ہے, دوسری طرف کیپٹلسٹ بلاک نے ڈیموکریسی کو جنم دیا.